हेलो एवरीवन, वेलकम टू मल्टी एजुकेशन कॉर्नर। प्यारे बच्चों, आज एक नया सबक स्टार्ट करने वाले हैं, सबक नंबर 9, जिसका उन्वान है खुदा को ना भूल या डोंट फॉरगेट द ऑलमाइटी गॉड। स्टूडेंट, खुदा का कोई भी काम बग़ैर हिकमत के नहीं होता। इसलिए अगर आपके साथ कभी कोई वाक़या आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होता है तो आप ये ना समझें कि क्या हो गया, या उस पर हम तरह तरह से अपने आप को कोसते हैं, अल्लाह ताला से शिकायत करते हैं, तो वो ये ना करें हम, बल्कि यकीनन उसमें खुदा की कोई ना कोई मसलहत होती है। इसलिए हमको क्या करना चाहिए, उस पर सब्र करना चाहिए। तो चलिए स्टूडेंट, देखते हैं हम इस उन्वान में, जो खुदा को ना भूल उन्वान से हमारा सबक है, इसमें क्या कहानी है और इसमें किस तरीके से लोग खुदा को भूल गए हैं, जिसका पछतावा उनको बाद में भी होता है। तो स्टूडेंट, खुदा को ना भूल ये हमारा टॉपिक है। हम सब जानते हैं कि खुदा की मर्ज़ी के बग़ैर कुछ नहीं होता। हमें मेहनत करनी चाहिए और खुदा से भलाई की उम्मीद रखनी चाहिए। और खुदा सारे कायनात का मालिक है, यानी कि जो कुछ भी उसने दुनिया में बनाया है वो उसका मालिक है। वो जिसे चाहे जिस हाल में चाहे रखे और हर चीज़ पर वो ही कादिर है। वो जिसे चाहे दौलत से नवाजे, जिसे चाहे मुफलिस बना दे, जिसे चाहे इज़्ज़त बख्शे, जिसे चाहे ज़िल्लत दे। इसलिए हमेशा खुदा के से डरते रहना चाहिए। तो चलिए स्टूडेंट, कहानी देखते हैं। कहानी में क्या दिखाया गया है। स्टूडेंट, किसी इलाके में 3 माजूर रहा करते थे। माजूर कौन होते हैं? जिनके जिस्म में किसी न किसी तरह की कोई कमी हो, यानी कि हैंडीकैप्ड, जो दूसरों की मदद के मोहताज हों, उनको हम माजूर कहते हैं। इनमें एक कौन था? इनमें एक अंधा था जो देख नहीं सकता, एक गंजा था जिसके सर पर बाल नहीं थे, और तीसरा था कोढ़ी, जिसकी एक तरीके की बीमारी होती है, ये जिसमें कोढ़ हो जाता है। ये तीनों ही अक्सर अपने माजूरी, यानी कि अपनी जो इनके जिस्म में कमी थी, इसको लेकर आपस में बातें करते थे और खुदा की कुदरत पर गौर करते थे। तीनों ने मिलकर खुदा की बारगाह में दुआ मांगी कि ऐ खुदा, हम बहुत मजबूर हैं, गरीब भी हैं। कैसे हैं? मजबूर हैं और कैसे हैं? गरीब भी हैं, यानी कि मुफलिस हैं, हमारे पास खाने पीने का सामान तक नहीं है। ऐ खुदा, हम लोगों को अच्छा कर दे। कैसा कर दे? अच्छा कर दे। किस ने कहा? अंधे ने कहा मुझे आंखों की रोशनी दे दे, गंजे ने कहा मेरे सर पे बाल दे दे, और कोढ़ी ने क्या कहा कि मुझे जो है वो मेरी इस बीमारी से मुझे ठीक कर दे। और क्या कर दे? और दौलत से नवाज दे। क्यों नवाज दे? क्योंकि ये लोग गरीब भी थे, ताकि हमारी ज़िंदगी आराम और सुकून से गुजर सके। खुदा ने इन लोगों की दुआएं कबूल कर ली और ये तीनों आदमी अच्छे और मालदार हो गए। अब आगे देखते हैं, आगे क्या हुआ मालदार होने के बाद। कुछ दिनों तक ये तीनों आजिज़ी के साथ मतलब अल्लाह ताला का शुक्रगुजारी के साथ ज़िंदगी गुजारते रहे। यानी अल्लाह ताला ने इन्हें दौलत भी दी, अल्लाह ताला ने इनकी माजूरी जो थी वो भी ख़त्म कर दी, अंधे को आंखों की रोशनी दे दी, कोढ़ी के जिस्म से कोढ़ ख़त्म कर दिया। तो कुछ दिनों तक तो ये अल्लाह ताला के बहुत शुक्र अदा करते रहे और बहुत आजिज़ी की ज़िंदगी गुजारते रहे, और इस तरह से वक्त को, अपने पुराना जो इनका गुजरा हुआ वक्त था उसको याद करते और खुदा का शुक्र भी करते कि अल्लाह ताला तूने हमें मालदारी भी दे दी अब, और तूने हमारी जिस्म से जो हमारी माजूरी थी वो भी ख़त्म कर दी। मगर आगे क्या हुआ? कुछ ही दिनों बाद उनके सोचने समझने का जो अंदाज़ था वो बदल गया। यानी शुरू में तो बहुत आजिज़ी की ज़िंदगी गुजारी और खुदा का शुक्र अदा करते रहे, लेकिन कुछ दिनों के बाद ये सब कुछ बदल गया। और वो कैसे हो गए? मगरूर हो गए, यानी कि तकब्बुर आ गया उनके अंदर, गुरूर आ गया अपनी दौलत पर और अपने तंदुरुस्त जिस्म पर। दौलत के गुरूर ने इन लोगों को खुदा की याद से गाफिल कर दिया, यानी कि दूर कर दिया। अब वो खुदा को याद नहीं करते थे, उसका शुक्र अदा नहीं करते थे। अब वो अपने पिछले ज़माने को क्या हो गए? भूल गए अपने पिछले ज़माने को, और वो लोग अपने आप को पैदाइशी सेहतमंद, यानी अब पैदाइश से ही हम सेहतमंद हैं, यानी तंदुरुस्त है हमारा जिस्म, और ख़ानदानी दौलतमंद शुमार करने लगे। यानी पैदाइश से ही हम सेहतमंद थे और हमारे ख़ानदान से ही हमको दौलत विरसे में मिली है, ये तस्लीम अपने आप को शुमार करने लगे। खुदा ने क्या किया? खुदा ने आजमाइश करना चाहिए, इनकी आजमाइश करना चाहिए। और क्या किया? एक फ़रिश्ते को इंसान की शक्ल में गरीब और फ़कीर बनाकर, कैसा बनाकर? गरीब बनाकर और फ़कीर बनाकर इन लोगों के पास इम्तहान के लिए भेजा। फ़रिश्ता उस शख्स के पास गया जो पहले क्या था? पहले था गंजा। उसके पास गया और सवाल किया। क्या सवाल किया? कि खुदा के वास्ते मेरी मदद करो, खुदा ने तुम्हारी मुसीबत दूर कर दी, तुम दिन रात सर खुजाते रहते थे। क्यों? क्योंकि गंजे थे। खुदा के फजल से
تمہارے سر پر بال آ گئے اور اب تم دولت مند ہو گئے۔ اس نے جواب دیا تجھے معلوم نہیں کہ میں شروع سے ہی کیسا ہوں؟ شروع سے ہی امیر کبیر اور صحت مند ہوں۔ کس نے جواب دیا؟ گنجے نے جواب دیا جا پرے ہٹ۔ پرے کا مطلب ہوتا ہے دور ہٹ۔ جا، میں کچھ مدد نہیں کر سکتا، میں تیری کوئی بھی مدد نہیں کر سکتا۔ اس کا یہ جواب سن کر فرشتہ وہاں سے چلا گیا۔ اب آگے دیکھتے ہیں اسٹوڈنٹ آگے کیا ہوا۔ بعد اسٹوڈنٹ وہ شخص کس کے پاس گیا؟ وہ شخص پاس گیا جو پہلے کوڑی تھا۔ گنجے کے پاس گیا تو گنجے نے تو منع کر دیا کہ میں تو شروع سے ہی بھائی تندرست بھی ہوں، گنجا بھی نہیں تھا میں، اور شروع سے ہی امیر کبیر ہوں خاندانی، اور میں جا دور ہٹ جا میری نظروں سے، میں تیری کوئی مدد نہیں کر سکتا۔ یہ سب اس نے کہہ دیا۔ اب دوسری بات میں وہ کس کے پاس گیا؟ وہ گیا کوڑی کے پاس۔ کوڑی کے پاس جا کر فرشتے نے کہا کہ خدا کا شکر ادا کرو، تم پہلے کتنے مجبور تھے، زخموں سے پریشان تھے۔ کوڑ جس کے جسم میں ہو جاتا ہے وہ اس کے جسم میں زخم ہو جاتے ہیں اسٹوڈنٹ، تو ان کا تم زخموں سے پریشان تھے اور دنیا تم سے نفرت کرتی تھی، کوئی تمہارے پاس بیٹھنا پسند نہیں کرتا تھا۔ پاس کیوں نہیں بیٹھنا پسند کرتے؟ کیونکہ کوڑ ایسی بیماری ہے جو اڑ کر لگتی ہے اسٹوڈنٹ، اس لیے لوگ ان کے پاس بیٹھنا نہیں پسند کرتے تھے۔ خدا نے اپنی قدرت سے تمہیں اچھا کر دیا، تمہیں مالدار بنا دیا، اب تم خدا کے لیے خرچ کرو، خدا تمہارے جان اور مال میں برکت دے گا۔ مگر کیا ہوا؟ مگر افسوس وہ بھی اکڑ گیا اور کیا کہنے لگا بکواس نہ کرو، اپنا راستہ ناپو، یعنی کہ راستہ ناپو مطلب اپنے راستے جاؤ، میں شروع سے ہی صحت مند ہوں، میرے باپ دادا خاندانی دولت مند تھے، کبھی کسی چیز کی کوئی کمی نہیں رہی، جلدی دفع ہو جاؤ، میں کچھ بھی مدد نہیں کر سکتا۔ فرشتے نے بہت افسوس کیا اور پھر وہ وہاں سے بھی چلا آیا۔ اب اسٹوڈنٹ تیسرے نمبر پہ کون بچا؟ تیسرے نمبر پہ بچا کون؟ ابھی گنجا اور کوڑی کے پاس آیا تھا فرشتہ، اور اب بچا اندھا۔ تو اب اس کے پاس گیا جو پہلے کون تھا؟ پہلے تھا اندھا۔ اس کے پاس فرشتہ گیا اور اس نے کیا کہا کہ خدا نے تجھے 2 آنکھیں دی اور دولت سے نوازا، تم پہلے بہت مجبور تھے، خدا نے تمہارے حال پر رحم کیا، اب تم خدا کی راہ میں کچھ خرچ کرو۔ اس نے جواب دیا بے شک، یعنی اس میں کوئی شک نہیں، اس میں کوئی بھی شک نہیں کہ خدا نے کیا کیا؟ خدا نے مجھ پر بہت زیادہ کرم اور احسان کیا، اس نے مجھے آنکھیں بھی دیں اور اس نے مجھے مالدار بھی بنایا، اس کی مہربانی سے میں اچھا ہو گیا، یہ سارا مال دولت اسی کی دی ہوئی نعمت ہے، تم جو چاہے لے لو۔ یہ سنتے ہی فرشتہ وہاں سے چلا گیا۔ اب آگے کیا ہوتا ہے آگے دیکھتے ہیں۔ پہلے دونوں کی باتیں خدا کو کیسی گزری؟ ناگوار گزری۔ کیوں؟ کیونکہ ان کے اندر تکبر آ گیا، غرور آ گیا، وہ کہنے لگے ہم تو پیدائشی اچھے تھے، ہمارے پاس تو پیدائشی دولت تھی، خاندانی دولت ہے۔ ان پر عذاب آنا شروع ہو گیا۔ کچھ ہی دنوں میں دونوں پھر کنگال ہو گئے یعنی کہ ان کی دولت ختم ہو گئی، اور اب یہ دونوں گنجا اور کوڑی اپنی پہلی حالت میں آ گئے، یعنی جو گنجا تھا وہ گنجا ہو گیا اور جو کوڑی تھا وہ کوڑی ہو گیا۔ اس لیے ہر شخص کو کیا کرنا چاہیے بچوں؟ ہر شخص کو خدا سے ڈرتے رہنا چاہیے۔ وہ جب چاہے جسے چاہے کیا کر سکتا ہے؟ مال دے سکتا ہے، عزت دے سکتا ہے، ٹھیک، اور جب چاہے جہاں چاہے اس سے وہ سب چیزیں لے بھی سکتا ہے۔ تو اس لیے ہمیں اپنی جان، اپنی مال اور اپنی عزت کو خدا کی امانت سمجھنا چاہیے اور اسے ہمیشہ خدا کی راہ میں کیا کرتے رہنا چاہیے؟ خرچ کرتے رہنا چاہیے، جیسا کہ اندھے نے سمجھ لیا اور خدا کی مدد کا مستحق بنا، یعنی کہ اس سے اللہ راضی ہوا۔ اس نے فقیر کو سے یہ کہا، جو فرشتہ فقیر بن کر آیا تھا اس سے یہ کہا کہ بے شک مجھے جو کچھ بھی دیا ہے وہ خدا نے ہی دیا ہے اور تم جو چاہے اس میں سے لے سکتے ہو۔ اس لیے ہمیں بھی ہر وقت خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور ہماری جان مال عزت سب ہمارے پاس کیا ہے؟ خدا کی امانت ہے، اس لیے ہمیں ہمیشہ اس کو خدا کی راہ میں خرچ کرتے رہنا چاہیے۔ اندھے نے اس بات کو سمجھا اور وہ خدا کی مدد کا مستحق بھی بنا، جبکہ اس کے 2 ساتھی امتحان میں کیسے ہوئے؟ امتحان میں ناکام رہے اور پریشانی میں دوبارہ سے مبتلا ہو گئے۔ اس لیے ہمیشہ اسٹوڈنٹ ہم کو خدا کی دی ہوئی نعمتوں پر شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر کسی پریشانی میں ہم مبتلا ہو جائیں تو بھی ہمیں صبر کرنا چاہیے، شکایت نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ خدا کے کیے گئے ہر کام میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے۔ وہ جان بوجھ کر ہم کو پریشانیوں میں مبتلا بھی کرتا ہے اور ان پریشانیوں سے نکلنے کا راستہ بھی وہی ہم کو دکھاتا ہے، اس لیے ہمیں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے ہر کنڈیشن میں۔ تو اسٹوڈنٹ یہ چیپٹر تھا ہمارا خدا کو نہ بھول، یعنی ہمیں کبھی بھی خدا کو نہیں بھولنا چاہیے، جو ہم نے آج یہاں پر کمپلیٹ کر لیا ہے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔